खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के साथ आपके साथ हाजिर हैं। यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आज जिस मज़मून पर गौर करना चाहते हैं वह मुबारक है वो जो गमगीन हैं। ब्लेसड आर दोज़ हू मोर्न। इससे पहले कि खुदा का पाक कलाम खोलें, आइए हम दुआ करें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें ज़िंदगी देने वाले खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद हो। आज जिस मज़मून पर हम गौर करना चाहते हैं उसको समझने के लिए खुदावंद में अपना रूह अता कर, तेरे पाक और मुकद्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। दुनिया में रहते हुए जब हम दोस्तों अजीज़ों से जुदा हो जाते हैं, हमारा माँ बाप, बहन भाई, दोस्त या अजीज़ को इस दुनिया से चला जाता है, तो इससे बड़ा दुख दुनिया में और कोई नहीं है। उसके लिए हमारे बहन भाई, दोस्त, अजीज़ हमें बेशक तसल्ली देने की कोशिश करें, लेकिन उसके लिए इंसानी अल्फाज काफ़ी नहीं है, क्योंकि इंसानी अल्फाज महज वो तसल्ली, वो इत्मीनान इंसान को नहीं अता कर सकते जो हकीकी है। इसीलिए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में मत्ती रसूल की अंजील और उसका 5वां बाब और उसकी 4थी आयत में खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। जब कोई हमें दुख और परेशानी होती है तो हम जब खुदा का पाक कलाम खोलते, उसको पढ़ते हैं, तो हकीकत में खुदा हमें अपना इत्मीनान और तसल्ली अता करते हैं। इसी तरह जब हम यकूब नबी की ज़िंदगी देखते हैं तो यकूब का बेटा यूसुफ जो था, जब वो बेटों ने आकर ख़बर दी कि उसको किसी जानवर ने मार दिया है और उसका उनको कोई इल्म नहीं है, तो लिखा है कि यकूब को जब ये ख़बर मिली तो वो दुख और दर्द में मुब्तला हो गया। उसको अपने बेटे का बड़ा दुख था और लिखा है कई रोज़, बल्कि कई महीनों तक, कई सालों तक यकूब इस दुख और दर्द में मुब्तला रहा। और वो बेशक उसके बच्चे उसको तसल्ली देने की कोशिश करते थे, लेकिन वो तसल्ली कबूल ना करता था, इसलिए कि उसको उसके अपने बेटे का बहुत ज़्यादा दुख और उसकी परेशानी थी। लेकिन खुदा उसको तसल्ली इत्मीनान दे सकते थे। जब हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से एक और बंदे की ज़िंदगी को देखते हैं, खुदावंद का बंदा अयूब, और अयूब के मतलब लिखा है कि जब अयूब पर मुसीबत के पहाड़ टूट पड़े, एक ही रोज़ में उसके 7 बेटे और उसकी 3 बेटियां एक घर में जब खाना खा रहे थे और भूचाल आया और उस तूफान से वो घर मिट गया और उसके बेटे और बेटियां हलाक हो गए। और लिखा है उसी वक्त उसके नौकरों ने आकर उसको खबर दी कि उसके बहुत सारे जो जानवर थे वो दुश्मन आकर छीन कर ले गए हैं और कुछ आसमानी बिजली से ख़त्म हो गए। तो लिखा अयूब नबी जो था वो दुख और दर्द से भर गया। उसी के साथ उसके बाद अयूब जो था उसका अपना जिस्म फूलों की वजह से मुसीबत में मुब्तला हो गया और अयूब के दोस्त उसको तसल्ली देने के लिए आए। लिखा है वो उसके दोस्त 7 रोज़ तक अयूब को देकर दूर से उसको तसल्ली देने के लिए आए, तो दूर से रोने लगे। और लिखा है कि 7 रोज़ तक उसके पास बैठे रहे, लेकिन उनको पास अल्फाज नहीं थे कि अयूब को तसल्ली दे सके, इसलिए कि अयूब का दुख बहुत बड़ा था और उसको तसल्ली देना काफ़ी ना था। लेकिन अयूब नबी जो था, लिखा है वो राख पर बैठ गया और राख पर बैठकर अयूब ने खुदावंद के सामने ये दुआ की, कहा खुदावंद तूने दिया, तूने लिया, तेरा नाम मुबारक हो। जो इसीलिए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को जब हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि कोई इंसान वो तसल्ली, वो इत्मीनान इंसान को नहीं दे सकता जो आसमान का खुदा दे सकता है। इसलिए खुदा फरमाते हैं कि वो जो गमगीन हैं, खुदावंद उन्हें अपना इत्मीनान
اور اپنی تسلی عطا کریں گے جو دنیا نہیں دے سکتی۔ وہ خدا انسان کو دکھ اور درد سے تسلی دے سکتا ہے۔ اس دنیا کے دکھ اور درد مصیبتیں جو ہیں ان کو خداوند دور کر سکتا ہے، لیکن خاص طور پر جو لوگ اپنے ایمان کی وجہ سے اذیت اٹھاتے ہیں، دوسرے لوگ انہیں پریشان کرتے ہیں، دوسرے لوگ ان پر زیادتی کرتے ہیں، دوسرے لوگ انہیں مصیبت میں ڈالتے ہیں، تو وہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو بے سہارا، بے بات سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی انہیں اس چیز کے لیے تسلی اور اطمینان نہیں دے سکتا۔ لیکن جو اسی لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو لوگ مصیبت میں ہیں، جو لوگ دکھ میں ہیں، جو لوگ غم میں ہیں، خداوند خدا ان کے غموں کو دور کریں گے۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں اس دنیا میں انسانی دکھوں کو دور کرنے کے لیے آیا ہوں۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں انسان کی مصیبت کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں بھوکوں پیاسوں کو کھانا دینے کے لیے آیا ہوں۔ جو اندھے ہیں، یسوع کہتے ہیں کہ میں ان کو بینائی دینے کے لیے آیا ہوں۔ جو مفلوج ہیں، یسوع کہتے ہیں کہ وہ میرے نام سے چل سکیں گے۔ جو غریب ہیں، خداوند ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں۔ جو بے اولاد ہیں، جو بیمار ہیں، جو دل کی تکلیف میں ہیں، جو جسم کے درد میں ہیں، جوڑوں کے درد میں ہیں، کینسر ہے، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، ہر قسم کے لوگ جو مصیبت اور دکھ میں گرے ہوئے ہیں، یسوع مسیح ان کے لیے آئے ہیں۔ اور جو لوگ قید میں بے وجہ ڈالے گئے ہیں، جو بے سہارا ہیں، جن کے ساتھ زیادتی ہے، جو بدحال ہیں، خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں ان کے لیے اس دنیا میں آیا ہوں، اور یسوع مسیح انہیں دکھوں سے آزاد کرنے کے لیے آئے ہیں۔ خدا یسوع جب اس دنیا میں تھے تو بہت سارے اندھے، بہت سارے لنگڑے، بہت سارے بیمار، بہت سارے کوڑی یسوع کے پاس آئے۔ یسوع نے انہیں شفا دی، یسوع نے انہیں اطمینان اور تسلی عطا کی۔ خداوند یسوع مسیح آج دکھیوں کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ میرے پاس ہیں اور میں انہیں اطمینان، میں انہیں تسلی عطا کروں گا۔ عزیزو، خداوند کے زندہ بخش کلام میں خداوند خدا اپنے کلام میں انسان کو یہی فرماتے ہیں کہ جب ہم خدا کے پاس آئیں گے تو خدا ہمارے دکھوں کو اپنے اوپر لے لیتے ہیں۔ یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد یہی تھا کہ وہ جو ہم گناہ میں مبتلا ہیں، گناہ کی وجہ سے ہم پریشانیوں میں، دکھوں، تکلیفوں، غموں اور تمام قسم کی چیزوں میں گھرے ہوئے ہیں، یسوع اپنے خون کے وسیلہ سے انسانی گناہوں کو دور کرتے ہیں۔ جب ہم یسایا کی کتاب اور اس کا 61 باب دیکھتے ہیں تو 3 آیت میں لکھا ہے کہ جو راکھ پر بیٹھے ہیں، خدا انہیں ان کے درد کو دور کر کے خدا انہیں خوشی بخشیں گے۔ خدا ان کو ایسی خوشی بخشیں گے، لکھا ہے جس طرح ایک شادی کے وقت انسان جو ہے وہ خوش ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو پاک صاف کرتا ہے، اپنے جسم کو صاف کرتا ہے، اور پھر وہ خاص طور پر نیا لباس پہنتا ہے شادی کا، اس کے ماتھے پر سہرا لگایا جاتا ہے، اس کو عزت ملتی ہے اور اس کی خوشیاں جو ہیں وہ دوبالا ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا انسان کو وہ خوشیاں عطا کریں گے جو عام طور پر انسان نہیں دے سکتا۔ اسی طرح لکھا ہے کہ جس طرح ایک درخت جو ہے جب اس کو پانی ملتا ہے تو اس کے سوکھے درخت کے حصے جو ہوتے ہیں وہ بھی ہرے ہو جاتے ہیں، شگوفے لاتے ہیں، اور برسات کے موسم میں ہر طرف ہریالی نظر آتی ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ لوگ جو میرے کلام کو اپنی زندگی میں رکھ لیں گے، خدا کہتا ہے میں انہیں خوشی، اطمینان اور شادابی عطا کروں گا، اور ایسی خوشحالی عطا کروں گا جس طرح ایک سوکھے درخت کو مل جاتی ہے، اور لکھا ہے وہ دوبارہ جو ہے ہرا بھرا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جیسے اجڑا ہوا مکان جو ہے، ٹوٹا ہوا مکان جو ہے، اس کو تعمیر کیا جاتا ہے، ایک شہر جو برباد ہوا اس کو دوبارہ ٹھیک کیا جاتا ہے، اور اس کے اجڑے ہوئے گلیاں، بازار اور باغ جو ہیں ان کو دوبارہ سے ٹھیک کیا جاتا ہے۔ اسی طرح خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کو وہ تسلی اور وہ اطمینان عطا کرتا ہے جو دنیا نہیں دے سکتی۔
खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में लिखा है 61 बाब यशाया का, खुदा कहते हैं कि मैं तुम्हें वो बरकत बख्शूंगा जिनका मैंने अपने लोगों के साथ वादा फरमाया है। खुदावंद कहते हैं कि जब मैं तुझे वो बरकत बख्शूंगा जो मैं देता हूँ, तो खुदा कहते हैं मैं तुम्हें इज़्ज़त बख्शूंगा। यहाँ तक कि गैर कौमें जो हैं वो आकर खुदा कहते हैं कि तेरी खिदमत करेंगी, वो नौकरों की तरह तेरे साथ मिलकर काम करेंगे, वो तेरे जानवरों को चलाएंगे, वो तेरे हाल चलाएंगे, वो तेरी खेती बाड़ी करेंगे और तेरे लिए अनाज पैदा करेंगे, तेरे लिए कमाई करेंगे। लेकिन खुदा कहता है वो इस तरह होगा कि जब तू कैन बनकर मेरी खिदमत करेगा तो खुदा कहता है मैं तेरी सारी ज़रूरियात को पूरा करूँगा। और खुदा कहता है मैं तुझे इज़्ज़त और शादमानी अता करूँगा। और खुदा कहता है कि तमाम जो तुझ पर जुल्म करने वाले हैं, जो तुझे दुख देने वाले हैं, खुदा कहता है मैं उनको हमेशा के लिए तुमसे दूर कर दूँगा। और खुदा कहता है अगर तू मेरी वफादारी में चलेगा तो खुदा कहता है मैं अपना अहद तेरे साथ दोबारा कायम करूँगा। यानी मेरा इत्मीनान, मेरी तसल्ली, मेरा कलाम खुदा कहते हैं कि तेरी ज़िंदगी में पाया जाएगा। और खुदा कहते हैं कि मैं तुझे वो अजर दूँगा, वो ये है कि खुदा का कलाम तेरी ज़िंदगी का हिस्सा होगा और तू खुशी और इत्मीनान की ज़िंदगी बसर करेगा और तेरी ज़िंदगी से गम परेशानियाँ खुदावंद कहते हैं कि जाती रहेंगी। खुदावंद ऐसी कुव्वत और ताकत वाला खुदा है जो इंसान को हर दुख और दर्द से आज़ाद करने की कुदरत रखता है। खुदावंद तेरी औलाद को बरकत बख्शेगा। खुदावंद तेरे लिए वो काम जो नामुमकिन है, खुदा के कलाम में लिखा है, वो भी तेरे लिए खुदा जो है मुमकिन कर देगा। और तेरी जान को खुदा कहता है कि मैं मसरूर कर दूंगा, मैं तुझे खुशियाँ बख्शूँगा। और तुझे ऐसे होगा कि जैसे तू अपने ऊपर एक नया और साफ लिबास पहन लेता है। खुदा कहता है मैं तेरी ज़िंदगी को बदल दूंगा, वो तुझे खुशी बख्शूँगा जो दुल्हे को शादी के दिन खुशी होती है। जिस तरह एक दूल्हा जो है वो शादी के रोज़ अपने आप को तैयार करता है और वो खुशी हासिल करता है, जिस तरह एक दुल्हन जो है वो शादी के रोज़ अपना लिबास पहनती है, अपने आप को संवारती है, श्रृंगारती है। और इसी तरह लिखा है खुदा कहता है कि मैं तुझे वो खुशियाँ बख्शूँगा जो दुनिया नहीं दे सकती। जिस तरह एक बाग जो है खुदा उसको शदाब और रौनक बख्शते हैं, खुदा कहते हैं कि मैं अपने लोगों को हकीकी इत्मीनान बख्शता हूँ। ये उस वक्त होगा जब हम खुदावंद पर पूरा ईमान रखते हैं और उसके साथ वफादारी में चलते हैं, तो खुदा हमारे गमों को, हमारे दुखों को हमसे दूर कर देते हैं। यशाया 25 बाब और उसकी 8 आयत में खुदा फरमाते हैं कि मैं मौत को इंसान के दरमियान से हमेशा के लिए ख़त्म कर दूंगा और उसके चेहरे के सारे आंसू जो हैं उनको मैं पोंछ दूंगा। तो जब इंसान गम में मुब्तला हो जाता है, जब किसी घर में मौत हो जाती है, तो कई दफ़ा इंसान इतना परेशान होता है और उस परेशानी में वो अपने आंसू भी साफ नहीं करता। लेकिन यहाँ खुदा कहते हैं कि मैं तुम्हें वो इत्मीनान दूंगा, एक तो मैं तुम्हें इत्मीनान दूंगा और खुदा कहता है मैं तुम्हारे चेहरे के ऊपर से जो आंसू हैं उनको पोंछ दूंगा। इसी तरह मुकाशवा 7 बाब उसकी 17 आयत में लिखा है कि खुदावंद अपने लोगों के आंखों के सारे आंसू पोंछ देगा। यानी खुदा इत्मीनान और तसल्ली का सरचश्मा है, वो हमें अपनी तसल्ली अता करते हैं। इसी तरह यशाया 35 बाब और उसकी 5 और 6 आयत में खुदावंद फरमाते हैं, खुदावंद कहते हैं कि मैं अंधों की आंखों को खोल दूंगा। यानी जो लोग अंधे हैं, जिनके ज़िंदगी में अंधेरा छा चुका है और वो गम में है, दुख में है, यीशु कहते हैं कि मैं उनकी आंखों को खोल दूंगा और वो खुशियाँ मनाएंगे। वो कहते हैं जो बहरे हैं, जो सुन नहीं सकते, खुदा कहता है मैं उनके कानों को खोल दूंगा। और फिर खुदा कहता है जो लंगड़े हैं मैं उनको हिरनों की तरह चौकटियाँ बनेंगे, वो भागेंगे, दौड़ेंगे, खुशियाँ मनाएंगे। खुदा कहता है जो गूंगे हैं मैं उनकी ज़ुबान को खोल दूंगा। और खुदा कहते हैं कि जैसे बियाबान जो है वो खुश्क ज़मीन हो चुकी है
اور خدا کہتے ہیں کہ وہاں پر میں اس طرح خوشیاں لاؤں گا کہ جو بیابان ہے وہ باغ میں تبدیل ہو جائے گا. تمہاری زندگی اس طرح ہوگی. یہ تو خدا پر جو لوگ ایمان رکھتے ہیں، جو خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، خدا ان کے دکھوں کو دیکھ سکتے ہیں. بے شک اس دنیا میں ہمیں بہت ساری پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہیں، لیکن جب ہم خداوند کو قبول کرتے ہیں تو خدا ہمارے غموں کو خوشیوں میں بدل دیتے ہیں. لیکن اس سب باتوں سے بڑھ کر دیکھیں، جب خدا موت کے بعد خدا اپنی بادشاہی قائم کریں گے تو لکھا ہے اس بادشاہی میں ایسا ہوگا کہ خدا انسان کی سب آنکھوں کے آنسو پہنچ دے گا. مکاشفہ 21 باب اس کی 4 آیت میں خدا فرماتے ہیں کہ جب میں نیا آسمان اور نئی زمین قائم کروں گا تو خدا کہتے ہیں کہ موت اس کے بعد ختم ہو جائے گی. اور خدا کہتے ہیں میں انسان کی آنکھوں کے سارے آنسو خود پوچھ دوں گا، اس کے آنسوں کو دور کر دوں گا. موت نہ رہے گی، ماتم نہ رہے گا، نہ ہو نالا، نہ درد، نہ غم، نہ دکھ. اور خدا کہتا ہے دیکھو میں ہر چیز کو نیا بنا دیتا ہوں. یہ جو خدا کا کلام جو تسلی اور اطمینان عطا کر سکتا ہے وہ دنیا کو اور کوئی شخص نہیں عطا کر سکتا. آج جب ہم کسی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو ہم سب سے پہلے خداوند کی تلاش کریں، اس سے دعا کرنا سیکھیں، اس کے پاک کلام کو پڑھنا سیکھیں، اس کے گھر جانا سیکھیں، اس کے ساتھ چلنا سیکھیں. تو خدا ہماری ساری دکھوں، تکلیفوں، غموں، مصیبتوں، بیماریوں، پریشانیوں کو دور کر کے خدا ہمیں اپنا اطمینان عطا کرے. میری دعا ہے کہ خداوند آپ کو بڑی برکت بخشے. اس لیے یسوع نے کہا ہے کہ میں اس دنیا میں جو غم زدہ لوگ ہیں، جو غمگین ہیں، ان کے لیے آیا ہوں تاکہ میں انہیں تسلی دوں. اور یسوع آپ کے لیے اور میرے لیے آئے ہیں تاکہ ہمارے دکھوں کو انہوں نے اپنے اوپر لے لیا ہے اور ہمارے دکھوں کو انہوں نے دور کر کے ہمیں خوشی، اپنا اطمینان عطا کیا ہے. آئیے ہم دعا کریں. آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، ہمیں پیار کرنے والا زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف ہو خداوند. اس دنیا میں غم ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، تکلیفیں ہیں، بیماریاں ہیں، جس کی وجہ سے خداوند ہم پریشان ہو جاتے ہیں. تیرا بیٹا یسوع اس دنیا میں ہمیں زندگی اور نجات دینے کے لیے آیا ہے، جو ہمارے دکھوں، تکلیفوں، غموں، مصیبتوں، بیماریوں، پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے. ہمیں اس یسوع پر ایمان لانا سکھا، اس کے ساتھ چلنا سکھا، اس کی وفاداری میں، اس کی چرنوں میں، اس کے صلیب کے سائے میں ہمیں لیا، تاکہ خداوند ہمارے دکھ، ہمارے درد تیرے نام سے جاتے رہیں. آج ہم تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے، جو ہمارا سچا اور زندہ خدا ہے، جو ہمیں حقیقی اطمینان اور تسلی دینے والا ہے، اس کے پاک اور مقدس نام سے مانگ لیتے ہیں. آمین.